बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, द नॉलेज ऑफ इस्लाम में आपको खुश आमदीद। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा आपकी कुनियत अबू अल हसन और अबू तुराब है। आपका लक़ब हैदर है। आपने बच्चों में सबसे पहले इस्लाम कबूल किया। आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हकीकी चचाजाद भाई और दामाद थे। मौला अली अलैहिस्सलाम हिकमत के दरवाजे हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं हिकमत का दर हूँ और अली दरवाज़ा है। मैं इल्म का शहर हूँ, अली उसका दरवाज़ा है। तो शरीफ लोग दरवाजे के रास्ते से ही जाया करते हैं। दीवारें पे लांग कर जाना शरीफ लोगों का शेवा नहीं। इल्म की खैरात लेनी है तो मौला अली अलैहिस्सलाम के दरवाजे पर आना होगा। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाते हैं, लोगों के साथ ऐसी ज़िंदगी गुजारो कि अगर तुम मर जाओ तो लोग तुम्हें रोएं कि कोई कीमती मता खो गई, और अगर तुम जिंदा रहो तो लोग तुम्हारी सोहबत के मुश्ताक रहें, तुम्हारी मजलिस में बैठने और तुम्हारे पास आने की आरज़ू करें। मरो तो ज़माना तड़पे तुम्हारी मौत पे, लोगों के सीने में दिल दहल जाए, और जियो तो लोग तुम्हारी खिदमत में हाजिर होने को अपने लिए सादतमंदी समझें। इस्लाम की तारीख बहुत दर्दनाक है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सब नबियों से ज़्यादा मैं आजमाया गया हूँ। सबसे ज़्यादा दुख मुझे दिए गए, सबसे ज़्यादा तकलीफ़ें मुझे मिली। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पूरा घराना इस्लामी दीन में शहीद हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सबसे ज़्यादा मैं आजमाया गया हूँ। इमाम हसन अलैहिस्सलाम को जहर दिया गया। इमाम अलैहिस्सलाम और पूरे ख़ानदान को करबला में शहीद कर दिया गया। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को शहीद कर दिया गया। हज़रत अली शेर खुदा सुबह फजर का वक्त था। हाथ में छड़ी पकड़ी थी। 63 साल उम्र मुबारक थी। हज़रत अली शेर खुदा ने रोज़ा रखा। मस्जिद में अजान हुई। कूफे की जामिया मस्जिद में नमाज पढ़ाने आ रहे थे। हर दरवाजे पर दस्तक देते हुए कि उठो, नमाज नींद से बेहतर है। रास्ते में हज़रत अली लोगों को जगाते हुए आए। जब मस्जिद कूफा में पहुंचे तो एक बदबख्त खंजर छुपाए खड़ा था। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने जब नमाज की नीयत बांध ली तो आखिरी सजदे में बदबख्त इब्ने मलजम ने हज़रत अली शेर खुदा पर तलवार का वार कर दिया। नमाज की हालत में जब हज़रत अली शेर खुदा को खंजर लगा तो उनकी दाढ़ी मुबारक खून से तर हो गई। तो उस वक्त हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया, फुज़्तु रब्बिल काबा, लोगों रब्बे काबा की कसम, मैं कामयाब हो गया। मेरी ज़िंदगी दीन के काम आ गई। एक मरतबा हज़रत अली शेर खुदा बहुत बीमार हुए तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए और कहा, या रसूल अल्लाह, उठकर खड़ा भी नहीं हुआ जा रहा, लगता है मेरा आखिरी टाइम आ गया है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, ए अली, कुछ नहीं होता, तुम ठीक हो जाओगे। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तो उस वक्त दुनिया से जाएगा जब तेरी दाढ़ी लहू से तर हो जाएगी। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने कहा, जब जख्म लगा तो मैंने सर झुकाकर देखा तो दाढ़ी लहू से तर थी। हज़रत अली शेर खुदा ने मस्जिद कूफा में सर सजदे में रखा। इस्लामी तरीक़ का वो शख्स जिस पर पूरी कायनात, खुदा और हमारे नबी को भी मान था। हज़रत अली ने जाते जाते इमाम हसन और हुसैन को करीब बुलाया और वसीयत कर गए कि बेटा, जीना उसी का नाम है जो दीन के लिए जिए, बेटा, मरना उसी का नाम है जो दीन के लिए मरे। हज़रत अली शेर खुदा खातमुल खिलाफत हैं। उन पर खिलाफत इस्लामिया ख़त्म हुई। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का विसाल हुआ तो इमाम हसन हुसैन कहते हैं, उस रात मौला अली ने ख़जाने का माल एक रात पहले तकसीम किया और फिर जिस जगह माल ख़जाना जमा होता था उस जगह 2 नफल अदा करके कहते थे कि ए अल्लाह, मैंने तेरे बंदों की अमानतें तेरे बंदों तक पहुंचा दी हैं। ज़िंदगी इस्लाम के नाम करके वो शेर रुखसत हुए। 21 रमज़ानुल मुबारक की शाम ढली और हज़रत अली शेर खुदा रुखसत हुए।
صحابہ کہتے مدینے میں کوہرام مچ گیا، مدینے کی گلیاں سونی ہوئی، کوفے میں بھی لوگ تڑپے، مکہ میں بھی کوہرام مچ گیا اور لوگوں نے دعائیں مانگی۔ وہ سورج اس طرح دنیا سے رخصت ہوا کہ اس کی روشنی تا قیامت رہے گی۔ حضرت علی کا نام خودداری کی علامت ہے، علی کا نام ایمان کی علامت ہے۔ جب مولا علی کا نعرہ لگتا ہے تو رگوں میں خون جوش مارتا ہے، تو طاقتیں بیدار ہوتی ہیں، روحیں بیدار ہوتی ہیں۔ حضرت علی شیر خدا کی قبر مبارک لوگوں سے چھپا کر بنائی گئی، اس لیے کیونکہ لوگ آپ کی قبر کو اکھاڑ نہ دیں، کیونکہ دشمن حاوی ہو چکے تھے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر وار کرنے والا شخص وہ کون تھا؟ خوارج کی ایک عورت تھی اور ابن ملجم اس پر عاشق ہو گیا اور ابن ملجم اس سے شادی کرنا چاہتا تھا۔ اس عورت نے اپنے عاشق سے یہ شرط رکھی کہ مجھے حق مہر میں 3000 درہم اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سر مبارک چاہیے، اور اگر تم یہ سب کر سکتے ہو تو مجھ سے شادی کرنے کے لیے تیار ہو جاؤ، اگر یہ نہیں کر سکتے تو میں تم سے شادی نہیں کروں گی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قاتل نے اپنی محبوبہ کو پانے کے لیے حضرت علی شیر خدا کو شہید کر دیا۔ طبقات کبریٰ جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 35 میں ابن سعد لکھتے ہیں کہ حضرت علی کی شہادت ایک انتقامی کارروائی تھی، کیونکہ جنگ نہروان میں حضرت امام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھوں خوارج نے شکست کھائی اور وہاں سے جان بچا کر بھاگ گئے۔ انہی سے 3 افراد عبد الرحمن بن ملجم، برق بن عبداللہ تمیمی اور عمرو بن بکیر تمیمی مکہ میں جمع ہوئے۔ کافی بحث و مباحثے کے بعد اس نتیجے پر پہنچے کہ ایک ہی وقت میں تینوں یعنی علی رضی اللہ تعالی عنہ، معاویہ اور عمرو بن عاص کو قتل کر دیا جائے۔ چنانچہ ابن ملجم نے حضرت علی شیر خدا کو شہید کرنے کی ذمہ داری خود لی اور اسی کام کو پورا کرنے کے لیے کوفہ آیا تھا، اور ان تینوں نے مل کر یہ منصوبہ بنایا اور اس عورت سے ملا جس نے اس سے شادی کرنے کے لیے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کرنے کی شرط رکھی تھی۔ ابن ملجم نے کہا میں پہلے ہی اس کام کے لیے آیا ہوں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی 3 ایسی فضیلتیں ہیں جو کسی اور کے حصے میں نہ آئیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نفس رسول کا خطاب ملا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا عالمی اعزاز یہ تھا کہ مسجد میں سب کے دروازے بند ہوئے اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دروازہ کھلا رکھا۔ جب مہاجرین اور انصار میں بھائی چارہ کیا گیا تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا دنیا اور آخرت میں بھائی قرار دیا۔ آخر میں غدیر خام کے میدان میں ہزاروں مسلمانوں کے سامنے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنے ہاتھوں پر اٹھا کر یہ اعلان کیا کہ جس کا میں مولا اس کا علی بھی مولا۔ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ علی مجھ سے ہے اور میں علی سے ہوں۔ ہمارا یوٹیوب چینل دی نالج آف اسلام کو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کرنا مت بھولیں۔